सुनो कैप्टन, मैंने इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, पहली बात यह है कि मैं दहशतगर्द नहीं हूँ, अपने अजीज़ों से मिलने इधर आया था। मैं कश्मीरी हूँ। दूसरी बात यह है कि चरवाहों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। मैंने मुजफ्फराबाद आने से पहले सोपुर में ही ये लिबास खरीद लिया था। इन दोनों से मेरी मुलाकात गुज़श्ता शाम हुई थी। मैंने इनको बताया था कि मेरा डेरा आगे है। उधर चलकर ताल्लुक जोड़े तोड़ेंगे दोस्त। कैप्टन कांधे उचकाता हुआ चल पड़ा। अरे तुम बकरियां रास्ते पर लगाओ, सूबेदार ने अहमद खान को धमकाया। तकरीबन आधा किलोमीटर बल खाते नाले में चलने के बाद एक टेकरी की ओट ली गई थी। चूंकि सूरज ऊपर आ चुका था, इसलिए रोशनी में वो लोग आज़ाद इलाके में छुपकर सफ़र कर रहे थे। मेरी तलाशी लेकर मुझे निहत्था कर दिया गया। अहमद खान और गुल अहमद की तलाशी तो नहीं ली गई थी, अलबत्ता गुल अहमद से भी रिवाल्वर ले लिया गया था। मैं और गुलदार सिपाहियों की निगरानी में थे। अहमद खान बकरियां हाँक रहा था। तुम आगे आओ, बातें करेंगे, कैप्टन ने मुझे बुलाया। अब तुम्हारे कदमों के नीचे वो ज़मीन है जो हमारी है, कैप्टन ने कहा। इस ज़मीन पर क्या करने गए थे जो आपकी नहीं है? मैंने दोस्ताना अंदाज में पूछा। शिकार, कैप्टन ने जवाब देकर कहका लगाया। हम अमूमन इधर से उधर शिकार खेलने जाते हैं। गालिबन इस बार आपको शिकार नहीं मिला, मैंने कहा। हाँ यार, कैप्टन बोला। वो ससुरा अपनी बेटियों और बीवी को लेकर कहीं चला गया। खाली घर में रात बसर की और देर से आँख खुली। जब वो होती थी तो सोने का वक़्त ही ना मिलता था। आज सो गए थे, कैप्टन ने कहा। क्या आप पोस्ट कमांडर नहीं कैप्टन? यस हूँ, उसने कहा। अचानक तड़तड़ाहट की आवाज़ गूंजी और मैं गैर इरादी तौर पर एकदम नीचे लेट गया। कलील वक्फे के बाद फिर ब्रेस्ट की आवाज़ उभरी और कैप्टन उछलकर एक झाड़ी पर जा गिरा। मैंने लेटे लेटे गर्दन घुमाई। अहमद खान के अलावा सब ज़मीन बोझ थे। गौर से देखा तो हैरत और खुशी की लहरों को महसूस किया। पांचों फौजी खून में लुथड़े हुए थे। कैप्टन का आधा धड़ झाड़ी के अंदर था और खून का फुआरा इसकी पुश्त से उबल रहा था। दूसरे लम्हे मैंने अनु को दाएं जानिब से आते देखा। वो जंगल की पट्टी से बाहर आ रही थी। इसके पीछे सकीना थी। नाराए तकबीर, गुल अहमद ने घुटनों के बल उठकर नारा लगाया। मैं तो हैरतों के समंदर में डूबा हुआ था। शायद अनु ने नारे के जवाब में अल्लाह अकबर कहा था। जहांगीर, अनु ने पुकारा, तुम ठीक हो ना? मैंने हाथ लहराकर इसे अपनी खैरियत बताई। गुल अहमद, यहाँ रुकना खतरनाक है, अनु ने कहा। सकीना, क्या तुम लोग हमारे साथ चलोगे? नहीं बीबी जी, अहमद ने माजरत खाना लहजे में कहा। अब हमारा साथ आप लोगों के लिए नुकसानदेह होगा। हम बकरियों की वजह से ना तो तेज़ रफ्तारी से सफ़र कर सकते हैं, ना छुप सकते हैं। आप दरमियान रहकर सफ़र करेंगे तो सोपुर के गांव में आपको हर किस्म की मदद मिलेगी। हमने अहमद खान से बारी बारी हाथ मिलाए और अनु ने सक्सेना को गले लगाकर इसके तामुन का शुक्रिया अदा किया। फिर हमने जंगल में दाखिल होने से कबल पलट कर देखा। अहमद खान और सक्सेना फौजियों की लाशों पर झुके दिखाई दिए। यकीनन जेबों को साफ कर रहे थे। तुम पूछोगे नहीं जहांगीर, औरत इतना ज़बत कहाँ से लाती है? तारीफ और सताइश की आदी अनु ने मुझे चुप पाकर पूछा। मैं यहाँ कैसे पहुँची? जो काम हस्बे तवक्का हो, इस पर हैरत नहीं हुआ करती नवाबजादी साहिबा, मैंने खारदार शाखों को हाथ से हटाते हुए जवाब दिया। जंगल की मुतवाज़ी पट्टी देखकर मैंने यकीन कर लिया था कि तुम साथ साथ चल रही हो। अगर जज्बाती गुफ्तगू का माहौल होता तो मैं कहता, तुम्हारी मानूस खुशबू ने मुझे तुम्हारे वजूद के कुर्ब का यकीन दिलाया था। हाँ, अलबत्ता किसी वक्त ये बात ज़रूर पूछता कि LMG तुम्हारे हाथ में कैसे आई। मैंने कहा, अल्लाह ताला जब अपने बंदे की दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शते हैं तो। अनु ने LMG का बैरल आसमान की तरफ उठाकर बताया, मर्दों को भी मदद करने की कुव्वत अता कर देते हैं। मैंने जंगल में नची और गली सड़ी लाश देखी। रैंक में वो इंडियन हवालदार था। इसके करीब LMG एक फुल मैगजीन पड़ी हुई थी। गालिबन वो किसी दरिंदे का शिकार हुआ था। अगर इंसान इसका कातिल होता तो आर्म्स एंड एमुनेशन भी साथ ले जाता। मैं तो बहुत पहले इनको मार गिराती, मगर तुम कैप्टन के शाने से लगे चल रहे थे, इसलिए मैंने पीछे आने वालों पर पहला ब्रेस्ट मारा। तुम भी मेरी तवक्का के आन मुताबिक नीचे चले गए थे। मुझे यकीन था फायरिंग होते ही तुम खुद को नीचे गिरा दोगे और मुझे हदफ मिल जाएगा, उसने कहा। गुल अहमद 10-15 कदम आगे रास्ता बनाता चल रहा था। कदम खारदार झाड़ियों और तेज़ धार खुश्क घास की वजह से सफ़र मुश्किल और सुस्त था। गुल अहमद रुकने का इशारा करता हुआ वापस आता दिखाई दिया तो अनु एकदम दरख्त के तने से टेक लगाकर बैठ गई। शायद इस वक्फे को गनीमत जानकर सुस्ताने लगी। मैं तो इसके चांद से चेहरे पर जालिम घास की लगाई हुई खराशों से पहले ही परेशान था, लेकिन हमदर्दी जताकर इसकी थकावट दूर करने की मैंने कोशिश न की थी। यहाँ से 50-60 कदम दूर शरकन गरबन कच्ची सड़क है, गुल अहमद बताने लगा। मैंने एक फौजी जीप देखी है, फ्रंट सीट पर औरत बैठी है और फौजी व्हील खोल या जोड़ रहा है। वो औरत संगी बुत की मानद अखड़ी हुई है। सुनो, अनु उछल कर उठी। क्या वो फौजी अकेला है?
اگر وہ کانوائی کے ساتھ نہیں ہے تو تنہا ہے، گل احمد نے جواب دیا۔ جہاں تک دائیں بائیں سڑک دکھائی دے رہی ہے کوئی شخص دکھائی نہیں دے رہا۔ آؤ دیکھتے ہیں، انو چل پڑی۔ اگر وہ تنہا ہوا تو میں اس کی مت مار دوں گی۔ میں نے اسے منع نہیں کیا، میں سمجھ گیا تھا وہ کیا سوچ رہی ہے۔ اگر وہ کامیاب ہو جاتی تو ہمارے دشوار سفر کو گاڑی کی سہولت آسان بنا سکتی تھی۔ جہاں تک خطرے کا تعلق تھا تو ہم نے اوکھلی میں سر دینے سے قبل تمام خطروں کو ذہن سے نکال دیا تھا۔ سنگے میل سے سرے منزل تک خطرہ ہی خطرہ تھا۔ بالفاظ دیگر ہم خطرہ پروف ہو کر منزل کی جانب چلے۔ وہ فل لیفٹیننٹ تھا۔ ہمارا درمیانی فاصلہ 10 گز رہا ہوگا۔ ہم دبے پاؤں جھاڑیوں کے اندر جا کھڑے ہوئے تھے۔ آفیسر نے جیپ سے لگی اسٹپنی اتاری اور کچی سڑک پر اکھڑوں بیٹھ کر ویل فٹ کرنے لگا۔ انو نے میرے کاندھے پر دستک دی تو میں نے اس کی آنکھوں کے ایک کشکول میں اپنی رضامندی کا سکہ ڈال دیا۔ گل احمد کو شاید انو کی کارروائی سے اختلاف تھا، لیکن وہ بھی چپ چاپ اپنی سوچ کو دانتوں تلے دبائے کھڑا رہا۔ انو نے آواز منہ سے نہیں بلکہ پاؤں سے پیدا کی اور جواب میں لیفٹیننٹ نے چونک کر گردن گھمائی۔ میں نے اس نوجوان کی آنکھوں میں وہی چمک دیکھی جو شکار کو اچانک سامنے پا کر بھیڑیے کی آنکھوں میں ابھرتی ہے۔ صاحب جی، ادھر سے چرواہوں کو گزرتے آپ نے دیکھا ہوگا، کس طرف گئے ہیں؟ میری بکری نے 2 بچے دیے ہیں، میں اس کے لیے پیچھے رک گئی تھی۔ انو باتیں کرتی لجاتی بل کھاتی بالکل قریب چلی گئی تھی۔ ادھر لیفٹیننٹ نے جیپ کے مخالف سمت اشارہ کیا۔ 10-15 منٹ ہوئے گزرے ہیں، تم ٹھہرو، میں بھی ادھر ہی جا رہا ہوں، گاڑی میں بیٹھ جانا، تمہارے ساتھیوں کے درمیان اتار دوں گا، چاہو تو اپنی بکری بھی لاد لو۔ آپ کے بڑے صاحب نے دیکھ لیا تو دونوں کی شامت آ جائے گی۔ انو تھوڑا فاصلہ رکھ کر بیٹھ گئی۔ اس دن مجھے صوبے دار اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ خام خواہ کی حجل خواری ہوئی، اس نے خالی ہاتھ بڑے صاحب کی ڈانٹ سن کر بھگا دیا تھا۔ فکر نہ کرو، میں خود بڑا صاحب ہوں، آفیسر نے جلدی نٹ بولٹ کستے ہوئے کہا۔ ویسے میرا بڑا صاحب ڈانٹ نہیں بلکہ تمہیں فرسٹ کلاس ولایتی شراب پلائے گا اور تمہارے ہاتھ بھی بھر دے گا۔ چلو گی میرے ساتھ؟ اس نے کہا۔ وہ کون ہے بانکے صاحب؟ انو نے بے تکلفی سے فرنٹ سیٹ کی جانب اشارہ کیا۔ کیسے پھیل کر بیٹھی ہوئی ہے، اسے پیچھے بٹھاؤ صاحب جی، آگے آپ کے ساتھ میں بیٹھوں گی، انو نے کہا۔ جو ہی لیفٹیننٹ کی توجہ بٹی، انو نے گھٹنوں کے بل اٹھ کر اس کی گردن پر بھرپور کٹ مارا۔ ماہرانہ انداز کارگر ثابت ہوا۔ لیفٹیننٹ ایک طرف لڑک کر ماہیے بھی آپ کی مانی تڑپنے لگا۔ اس کے فوجی بوٹوں کی رگڑ سے گرد اڑنے لگی تھی۔ انو اچھل کر اٹھی اور فرنٹ سیٹ پر بیٹھی عورت پر جا کر جھکی تھی، پھر اس نے گردن موڑ کر ہماری جانب دیکھا۔ جب ہم پہنچے اس وقت انو عورت کے منہ پر چپکا ٹیپ ادھیڑ چکی تھی۔ جہانگیر، وہ نائلون کی باریک ڈور کی سخت گانٹوں کو ٹٹولتے ہوئے بولی، گاڑی میں کوئی تیز دھار چیز دیکھو، ڈوری اس کے چمڑے میں کھب گئی ہے۔ گل احمد کو کہیں سے بلیڈ کا نیا پیکٹ مل گیا تھا، اس نے بلیڈ نکال کر انو کو دے دیا۔ انو نے کسی ماہر سرجن کے انداز میں نہایت احتیاط کے ساتھ ڈوری کاٹ دی۔ کیا تم اب کچھ بہتر محسوس کر رہی ہو؟ انو اس کی گداز کلائیوں پر مالش کرنے لگی۔ ہم انسانی ناطے سے تمہارے دوست ہیں، اگر بول سکتی ہو تو بتاؤ کون ہو؟ انو نے کہا۔ ایک بدقسمت لڑکی ہوں، میرا سارا خاندان مجھے بچانے کے جرم میں ختم کر دیا گیا ہے۔ آپ لوگ یقین نہیں کریں گے، مجھے رونا چاہیے مگر میری آنکھیں خشک ہیں۔ میں تو اس وقت بھی نہیں روئی جب میرے بوڑھے باپ کو وہ سنگینوں سے مار رہے تھے۔ میں بہت رو چکی ہوں چند دن قبل جب میرے بھائی کی لاش آئی تھی، لڑکی نے کہا۔ بہادر لڑکیاں اپنے شہیدوں پر فخر کیا کرتی ہیں، انہوں نے کہا۔ اب یہ بتاؤ کہ واپس اپنے گھر جانا چاہتی ہو؟ ہم ہر خطرہ پسے پشت ڈال کر تمہیں گھر پہنچا دیں گے۔ نہیں، وہ سپاٹ آواز میں بولی، کبھی ہمارا گھر تھا، اب وہ راکھ کا ڈھیر بن چکا ہے۔ اگر آپ لوگ سری نگر جا رہے ہیں تو مجھے بھی لے چلیے، شاید وہ مل جائے، اس نے کہا۔ وہ کون؟ انو نے پوچھا اور اس کے ساتھ سیٹ پر بیٹھ گئی۔ جہانگیر، یونیفارم پہن لو اور جیپ ڈرائیو کرو، ہم تمہارے قیدی ہوں گے۔ ہاں یہ بتاؤ، یہ اکیلا ادھر گیا تھا؟ انہوں نے کہا۔ نہیں، لڑکی نے جان کر آفیسر کی لاش دیکھی، اس کے ساتھ پوری پلٹن تھی، یہ مجھے لے کر واپس نکل آیا تھا۔ باقی فوجی گاؤں کی مفرور عورتوں کو جنگل میں تلاش کر رہے ہیں۔ انو نے زبان سے تو ہمیشہ بائیں رہنے اور برابری کی سطح پر معاملات طے کرنے کا وعدہ کیا تھا، مگر وہ عورت فطرتاً حاکم تھی، ہر جگہ برتر رہنا چاہتی تھی۔ وہ وقت اور جگہ ایسی تھی کہ میں اظہار ناپسندگی نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اس کے احمقانہ حکم کی تعمیل کرتے ہوئے جان کنی کے عذاب میں آئے ہوئے انڈین آفیسر کی یونیفارم گھسیٹ لی۔ انو کو یہ غلط فہمی تھی کہ انڈین آرمڈ فورسز گھامڑ اور عقل کی سواری سے محروم ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ وہ لوگ عیاری میں بے مثل تھے اور اپنے سائے سے بھی دکتے رہتے تھے۔ پھر بھی میں نے انو کی تجویز قبول کر لی تھی، پیدل خطرات سے لڑنے سے بہتر تھا گاڑی استعمال کر لی جاتی۔
जीप की सीट इतनी तंग थी कि अनु ने इस लड़की को धकेल कर ड्राइविंग सीट से लगा दिया था। पुराने मॉडल की गाड़ी का गियर लड़की की टांगों के दरमियान आ चुका था। हमारी मेज़बानी तंग है, मैंने बहुत सोच समझकर दरअसल अपनी मुश्किल को अल्फाज दिए थे। गुल अहमद ड्राइव करेगा, अनु ने हल बताया। हम तीनों पीछे चले जाते हैं। इसकी तजवीज़ फिर मुझे अच्छी न लगी थी। वो दोनों पीछे जा सकती थीं। तुम इंडियन हो और हम कश्मीरी, मेरे नागवार तजब्जुब को अनु ने भांप कर कहा। लिहाजा कैदियों पर तुम्हें मुसल्लत रहना चाहिए। वो डरी डरी जर्द रू लड़की खासी खुशशक्ल थी। इसके गालों के मुरझाए हुए फूल अपनायत और तहफ़्फ़ुज़ के एहसास से फिर तरोताज़ा हो गए थे। जिस तरह इंडियन सूबेदार ने मेरी नरम और शफाफ जिल्द से मेरी शख्सियत का अंदाज़ा लगा लिया था, इसी बालिग नज़री से मैंने भी अंदाज़ा लगा लिया कि लड़की अजाडगवार है, न जंगलों में रहने वाली मैली मैली लड़की है। बाल तो इसके बिखरे हुए और गर्द आलूद थे, मगर लिबास जदीद तराश खराश का था और रंगों का इंतखाब बता रहा था कि लड़की लिबास के मामले में बाज़ौक़ है। मिस, मैंने कहा। उज़्मा करीम, इसके होंठ सानिया भर के लिए मुस्कुराए थे। उज़्मा करीम, आप शहर से गांव कब आई थी? मैंने कहा। तकरीबन 2 माह कबल, उज़्मा ने जवाब दिया। भाईजान ने जब जमीयत में एलानिया शिरकत इख्तियार कर ली तो अब्बू जी को कबल अज़ वक़्त मुलाजमत से सबकदोश कर दिया गया था। इन दिनों मैं 4th ईयर में थी जब हमारे कॉलेज को फौजी कैंप बना लिया गया। हिंदू मुस्लिम सब ने एहतजाजी जुलूस निकाला। भाईजान पुलिस में इंस्पेक्टर थे, उन्होंने यूनिफॉर्म अपने चीफ के मुंह पर मारी और मुस्ताफ़ी हो गए। बस हमारे ख़ानदान को निशाने पर रख लिया गया। कभी दहशतगर्दों की तलाश और कभी भाईजान के लिए सिक्योरिटी वाले दंदनाते आते, तोड़ फोड़ कर जाते। एक शाम अब्बू, अम्मी और मैं तीनों एक शहीद की मां से ताज़ियत करने गए हुए थे। भाईजान ने पैगाम भिजवाया कि हमारा एक साथी नसरुल्लाह शहीद हो गया है, आप लोग इसकी मां के पास जाएं। वैसे भी शहीद को खराज अकीदत पेश करने की रस्म अब वादी में आम है। मैंने ऐसे वालिदैन भी देखे हैं जिनकी ख्वाहिश होती है लोग इनके शहीद बेटे की शहादत पर मुबारकबाद दें। माएँ और बहनें अब फ़ख्र से लोगों को बताती हैं कि इनका बेटा और भाई फलां मार्के में शहादत की सआदत पा गया है। जब हमें भाईजान की नाकाबिल शनाख्त लाश मिली तो मेरी अम्मी ने फ़ख्र से इसकी पेशानी चूम ली थी और अब्बू ने कहा, मेरे बेटे, तूने यहाँ और वहाँ अपने बाप को सुरखरू कर दिया है। लेकिन वही माँ और बाप इस रात बेटे की जिंदा लाश देखकर बेहोश हो गए थे। क्या तुम्हारी कोई और भी बहन है? अनु ने सवाल किया। जी थी, उज़्मा ने दुख से होंठ काट लिए। मुझसे छोटी 7वीं की स्टूडेंट थी जिसे भारतीय कुत्ते खा गए थे, उस लड़की ने बताया। ओ, तो क्या इस शाम वो घर पर तन्हा थी? अनु ने पूछा। नहीं दादा जान, और एक मुलाजिम भी घर पर थे, उज़्मा ने बताया। इसकी आवाज़ गले में घुटने लगी थी। जब रात 8 बजे हम घर में दाखिल हुए तो दहलीज पर मुलाजिम की लाश पड़ी देखी। हम दौड़े हुए अंदर गए तो वहाँ दिलखराश मंजर था। दादा जान की खून आलूद लाश नगमे की किताबों पर पड़ी हुई थी और पलंग पर नगमा को देखा। वो ज़ख्मी थी, जैसे कुत्ते इसे नोचते रहे थे। डॉक्टर आरिफा ने रोते हुए रिपोर्ट लिखी कि मरहूमा की मौत जिनसी तशद्दुद के बाइस वाक़ हुई है। इसी रात अब्बू ने नगमा की मैयत के साथ शहर छोड़ने का फैसला किया था। मेरे खुदा, अनु ने नमनाक आंखें साफ करते हुए कहा, क्या मासूम बच्चियों को भी माफ़ नहीं करते? कल का मौर्रख जब कश्मीर की तारीख लिखेगा तो इनको किस नाम से याद करेगा? ऐसा जुल्म तो रुसवाए ज़माना गुस्तापू ने भी न किया था। मैडम, उज़्मा बोली, ये तो ऐसे भूखे दरिंदे हैं जिनकी मिसाल किसी जंगी तारीख में नहीं मिलती। शायद दुनिया वाले यकीन नहीं करेंगे, मगर हम कश्मीरी इस कराहत आमेज़ हकीकत के गवाह हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस की हवस का शिकार होने वालों में दादियाँ नानियाँ भी शामिल हैं। शायद इसलिए कि ये लादीन हैं। किसके खौफ से डरें? अनु नफरत से बिड़बिड़ाई। अचानक जीप ने हचकोला लिया और रुक गई थी। आगे मिलिट्री पोस्ट दिखाई दे रही है भाई जी, दरमियानी पर्दा हटाकर गुल अहमद ने बताया। मैंने बाहर जाकर जायजा लिया। पोस्ट एक टेकरी के नीचे थी। 3 छोलदारियां थी, दरमियान में एक गार्ड खड़ा था। छोलदारियों के साथ एक डॉज खड़ी थी। बाकी कोई फौजी दिखाई न दिया था। शायद बूंदाबांदी की वजह से अंदर चले गए थे। फैसला करना मेरे लिए इसलिए मुश्किल था कि मैं जिस शख्स की यूनिफॉर्म में मलबूस था, इसके चेहरे का मास्क इस बेसरो सामानी की हालत में नहीं पहना जा सकता था। अगर पोस्ट वाले इस लेफ्टिनेंट को जानते थे तो मैं इसका नाम इस्तेमाल नहीं कर सकता था। चलते रहो गुल अहमद। फ़ौरन मेरे जहन में एक तरकीब आ गई थी, जब भी कोई रोके घबराए बगैर रुक जाना। तुम ब्रिगेडियर चौहान के ज़ाती ड्राइवर हो, मैं बाकी मामलात संभाल लूँगा। ये दोनों चौहान की बेटियाँ हैं। गुल अहमद ने मुस्कुराकर सर को असबाती जुम्मश दी और मैं उछलकर इसके साथ बैठ गया। नहीं भाई, गुल अहमद बोला, आपको पीछे जाकर ख़वातीन को भी अपने प्लान से आगाह करना चाहिए। वो खौफज़दा लड़की हमारा मंसूबा ख़राब कर सकती है। मुझे गुल अहमद की तजवीज़ पसंद आई।
اور پیچھے جا کر میں نے انو اور عظما کو ذہنی طور پر تیار کرنا شروع کر دیا، لیکن ہماری جیپ بخیر و خوبی اس پوسٹ سے گزر گئی۔ میرے محسنوں، عظما کے اندر جو لڑکی تھی اب وہ پوری طرح باہر نکل آئی تھی۔ بڑے ہی مہذب لہجے میں بولنے لگی۔ جتنا آپ لوگوں نے پوچھا اتنا ہی میں نے بتایا ہے، لیکن اتنا ہی کچھ میرے پاس نہیں ہے۔ پھر آپ لوگوں کے بارے میں مجھے صرف ایک یقین ملا ہے کہ آپ مسلمان اور مہذب لوگ ہیں۔ میں نہیں جانتی آپ کہاں سے آئے ہیں اور کہاں کس مقصد سے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی میرا اپنا تجربہ مجھے بتا رہا ہے کہ شاید آپ کی منزل اور مقاصد وہی ہیں جو اب ہر کشمیری کی ہے۔ اگر یہ سچ ہے تو میں پوچھنا چاہوں گی، آپ کے سامنے کوئی ایسی محفوظ پناہ گاہ ہے جو آپ کو وادی میں دوڑتے پھرتے بھیڑیوں کی نگاہوں سے بچا سکے؟ انو نے معنی خیز نگاہوں سے میری جانب دیکھا اور میں نے اسے کھل کر بات کرنے کی اجازت دے دی، کیونکہ مجھے وہ لڑکی گہری اور معقول محسوس ہونے لگی تھی۔ ہمیں کسی ایسی ہی مخلص اور قابل اعتماد ہستی کی اشد ضرورت تھی جو ہماری مدد کرتی، ہمارے لیے ہماری منزل مقصود آسان بناتی، کیونکہ میرا اپنا گھر بقول ابا جی راکھ کا ڈھیر تھا اور میں کسی ایسے شخص سے رابطہ قائم کرنا نہیں چاہتا تھا جس سے ماضی میں کوئی تعلق رہا ہو۔ مجھے ڈر تھا کہ میری تلاش شروع ہوگی اور سیکیورٹی والوں نے ایسے تمام ناطے داروں کے گرد نگران آنکھیں بٹھا رکھی ہوں گی۔ میں نے سوچا، عظما ڈیئر، انو نے اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لیتے ہوئے پیار سے بولنا شروع کیا۔ وہ علم الکلام کی ماہر عورت تھی، موقع محل کے مطابق بولنے کا فن جانتی تھی۔ بے شک ہمارا شمار ان لوگوں میں ہے جو آزادی صبح کی خاطر جان عزیز کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ ہم اس ظلم کے خلاف جہاد کرنے کا عزم لے کر بہت دور سے آئے ہیں۔ جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں ہمارے سب ہیں، مگر ہم ان کے لیے اجنبی ہیں۔ اگر تم اپنائیت کی روشنی دو گی تو ہم اس روشنی میں اپنے مقاصد کے راستوں پر بے خطر چلتے رہیں گے۔ لیکن چندہ، ایک بات کا مجھے دکھ ہوگا، اگر ہماری وجہ سے تمہیں کوئی پریشانی یا نقصان اٹھانا پڑا تو۔ انو نے کہا، کیا ہم ایک دوسرے کے لیے ایسے رسک نہیں لے سکتے؟ عظما نے پوچھا۔ ویسے آپ کی تسلی کے لیے کہہ رہی ہوں کہ وہاں اگر ہم پہنچ گئے تو مجھے کوئی پریشانی ہوگی نہ نقصان، کیونکہ میں آپ کو کسی محلے میں نہیں لے جانا چاہتی بلکہ ایک مجاہد کی بٹالین میں لے جاؤں گی۔ اس کی کمانڈ میرے کزن حماد الدین کے ہاتھ میں ہے۔ عظما نے کہا، میں حماد الدین کے نام پر شاید نہ چونکتا، مگر ایک حماد الدین نہ صرف میرا کلاس فیلو تھا بلکہ ہم نے پولیس اکیڈمی میں بھی ایک ساتھ ٹریننگ کی تھی، پر مجھے ابا جی کی سفارش پر سری نگر شہر کے بڑے پولیس اسٹیشن میں تعینات کیا گیا اور حماد الدین کو کپواڑہ کی ایک چوکی پر بھیج دیا گیا۔ چونکہ میری بھی ٹرانسفر خفیہ ونگ میں ہو گئی تھی، اس لیے پھر میں اور حماد الدین کبھی نہ مل سکے۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔